अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फ़िक्र अमल के साथ मैं हूं आपका वहीद मेमन। आज एक नई ख़बर के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। ख़बर ये है कि इस स्कूल स्पेसिफिक बजट के जो पैसे सिंध गवर्नमेंट की तरफ से रखे गए हैं पूरे सूबे के मुख्तलिफ़ स्कूल्स के लिए 18 अरब 63 करोड़ रुपए, उसमें से डिस्ट्रिक्ट दादू के लिए जो हैं 87 करोड़ रुपए 87 करोड़ रुपए रखे गए हैं, जिसमें से 47 करोड़ रुपए रिलीज़ भी हो चुके हैं। लेकिन अफसोस का अमर यह है कि रवा माली साल ख़त्म होने को कुछ दिन ही रह गए हैं और एजी ऑफिस की तरफ से बिल्स जमा कराने की जो आखिरी तारीख है वो 10 जून मुकर्रर की गई है। लेकिन अफसोस का अमर यह है कि अब तक जो है रवा माली साल में डिस्ट्रिक्ट दादू में किसी भी स्कूल के लिए रकम खर्च नहीं हो सकी। तो ये ख़बर है, आज इस ख़बर पे आपको तफसीलों से आगाह करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल फ़िक्र अमल को सब्सक्राइब फॉलो नहीं किया तो नीचे नज़र आने वाले आइकन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब, फॉलो और लाइक करें। तो अब आते हैं ख़बर पर। दादू डिस्ट्रिक्ट के जो मुख्तलिफ़ प्राइमरी, सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, उनकी जो तादाद है वो 1488 है। उन स्कूल्स के लिए रवा माली साल जो 2025 और 26 रवा माली साल है, उसमें स्कूल स्पेसिफिक बजट की मद में उन स्कूल्स के लिए 87 करोड़ रुपए रखे गए थे, जिस रकम से इन स्कूल्स के जो रोज़मर्रा के अखराजात हैं या जो कोई मरम्मत की ज़रूरत है, कोई फर्नीचर की ज़रूरत है या किसी दूसरे किस्म की कोई अगर स्कूल में ज़रूरत है, कोई स्टेशनरी की या दो, तो वो वहाँ के जो हेड मास्टर हैं उसको खर्च कर सकते हैं। वो हर स्कूल के लिए जो है 2 लाख से लेके जो एक कमरे का स्कूल है उससे लेके फिर बड़े स्कूल हैं, स्कूलों की जो अपनी वो एक जो है उनको स्पेसिफिक किया गया है, तो वो 3 करोड़ तक जो है उनके लिए रकम रखी गई है। तो बहरहाल पूरे डिस्ट्रिक्ट दादू की हम बात कर रहे हैं तो वहाँ जो है 1488 स्कूल हैं, उनके लिए 87 करोड़ रुपए रवा माली साल में स्कूल स्पेसिफिक बजट की मद में जो है मुख्तस किए गए हैं और उसमें से 47 करोड़ रुपए जो है रिलीज़ भी हो चुके हैं। लेकिन बड़े अफसोस से कहना पड़ रहा है कि उसमें से किसी एक स्कूल के लिए भी ये रकम जो है खर्च नहीं हुई है। ज़राए बता रहे हैं कि जो स्कूल के जो हेड मास्टर्स हैं जो उसको खर्च करने के मजाज हैं, तो वो बिल्स और वेंडर्स के जो मामला जो है उनके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो पूरे करके ट्रेजरी ऑफिस भी पहुंच चुके हैं। लेकिन ट्रेजरी ऑफिस में जो है ये इस मामले को आगे नहीं बढ़ाया जा रहा है। कल तक तो सिर्फ ये बताया गया कि कल तक उनसे ये बिल सिर्फ लेके और रखे गए हैं, ना उनको आगे पंच किया गया है, ना उनको आगे कोई टोकन किया गया है। और एजी ऑफिस की तरफ से ये रकम खर्च करने के लिए जो पूरे सूबे में बिल्स जमा कराने की जो लास्ट डेडलाइन दी गई है वो 10 जून है। 10 जून में अभी 2 या 3 दिन रह गए हैं। अब ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये रकम किस तरह खर्च होगी और इनके जो बिल्स होंगे वो किस तरह होंगे। तो ये एक तो जो सूबाई वज़ीर तालीम है सरदार अली शाह, उन्होंने एक ज़बरदस्त एफर्ट्स लिया था ये कि ये फर्स्ट टाइम हुआ है कि स्कूल स्पेसिफिक मद में जो रकम रखी गई है, मुख्तस की गई है, उसका वहाँ के हेड मास्टर को खर्च करने का मजाज किया गया है। एक ये उन्होंने ज़बरदस्त एफर्ट्स लिया था। लेकिन जो हमारी ट्रेजरी के जो अफसरान हैं या वहाँ के जो हैं, समझ में नहीं आ रहा है कि वो क्यों उसमें आगे उसको मामले को नहीं बढ़ा रहे हैं और उसको क्यों खर्च करने के लिए
جو ہے اس کو ان کے جو بل پاس نہیں ہو رہے ہیں. تو بہرحال یہ چیزیں اعلیٰ اختیاریوں جو ہے مجاز اختیاریوں کے طرف تک بھی پہنچنی چاہیے، اور ان کی طرف بھی ہمارے توسط سے ہم ان کو جو ہے پہنچا رہے ہیں کہ یہ پوزیشن ہے. اور ابھی ہو سکتا ہے کہ جو بل جمع کرانے کی تاریخ جو ہے وہ اگر 2-4 دن بڑھا بھی دیتے ہیں، لیکن اتنی بڑی رقم 47 کروڑ روپے صرف ایک ڈسٹرکٹ کی رقم ہے، وہ خرچ نہیں ہوئی ہے. اگر یہ خرچ نہیں ہوتی ہے تو یقیناً بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ اتنی رقم جو ہمارے اسکول کے بچوں کے لیے، ہمارے اسکولوں کے لیے، ہمارے جو مستقبل کے معمار بچے ہیں ان کے لیے جو خرچ ہونی تھی رقم، ان کی تعلیم پہ جو خرچ ہونی تھی رقم، وہ رقم لیپس ہو جائے گی، اور فائنینشیل ایئر کا جو دورانیہ ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. اس سلسلے میں میری جو ایجوکیشن منسٹر کے جو ترجمان ہیں ان سے بھی بات ہوئی ہے، تو انہوں نے بتایا ہے کہ ہم نے ایک لیٹر جاری کیا ہے اور ان کو کہا بھی ہے، جو جتنے بھی متعلقہ ادارے ہیں یا جو متعلقہ ہیں ان کو کہا ہے کہ اس معاملے کو فوری طور جو ہے حل کریں، اور جو رقم ہے اس کو فوری طور پہ ان کو ٹرانسفر کی جائے. لیکن اب تک جو اطلاعات ہیں، اب تک اس سلسلے میں دادو ڈسٹرکٹ میں، ہم صرف دادو ڈسٹرکٹ کی بات کر رہے ہیں کہ دادو ڈسٹرکٹ میں کسی ایک بھی اسکول کے لیے رقم خرچ نہیں ہوئی ہے. تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے. یہ پورے صوبے کے لیے 18 ارب سے زیادہ کی رقم جو ہے رکھی گئی ہے. اب دوسرے جو اضلاع ہیں وہاں کی کیا صورتحال ہے؟ ہم تو کہہ رہے ہیں کہ اللہ کرے کہ دوسرے اضلاع کی، دوسرے جو شہروں کی پوزیشن ہے وہ ان سے دادو سے بہتر ہو تاکہ رقم خرچ ہو سکے. بہرحال یہ دادو کی جو صورتحال ہے، تو دادو کے جو آپ کو بتا رہے ہیں کہ دادو کے 1488 اسکول ہیں، جس میں سے دادو تعلقے کے جو ہے 494 اسکول ہیں جن کے لیے 30 کروڑ روپے جو ہے وہ رکھے گئے ہیں. اسی طرح میہڑ کے 360 تعلقہ میہڑ کی بات کر رہے ہیں، میہڑ تعلقے کے لیے جو ہے 360 اسکول ہیں، ان کے لیے 23.5 کروڑ روپے رکھے گئے ہیں. اسی طرح کین شاہ تعلقہ ہے، کین شاہ تعلقے کے 344 جو ہے اسکول ہیں اور ان کے لیے 19.5 کروڑ روپے رکھے گئے ہیں. اسی طرح جوہی تعلقہ ہے، جوہی تعلقہ ایک یعنی کہ پسماندہ علاقہ کہا جاتا ہے، اس کے 290 گورنمنٹ اسکول ہیں، ان کے لیے بھی جو ہے 13.5 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں. تو اگر یہ پیسے وقت پہ خرچ ہو جاتے ہیں تو ان اسکولوں میں جتنی بھی کام کی ضرورت ہے، اگر کہیں کی فرنیچر کی ضرورت ہے، اگر کہیں کسی مرمت کی ضرورت ہے، بچوں کے لیے اسٹیشنریز ہیں، یا پھر کسی دوسری کوئی پنکھا لگانا ہے، یا کوئی دوسرا ضرورت کی کوئی چیز لینے کی ضرورت ہے، تو اس کو جو وہاں کی ہیڈ ماسٹر ہے یا جو دوسری انتظامیہ ہے وہاں اسکول کی جو انتظامیہ ہے اس کو وہ خرچ کر سکتی ہے. لیکن بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ اتنی بڑی جو رقم ہے ایک ڈسٹرکٹ کے لیے 47 کروڑ روپے کوئی چھوٹی رقم نہیں ہے. اگر یہ خرچ ہو جائیں گے اور اسی بہتر طریقے سے جو ہے وہ خرچ ہو جائیں گے تو کوئی بہتر ہو سکتا ہے. بہرحال ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جو وہاں کے مقامی جو ڈسٹرکٹ جو یعنی کہ ڈسٹرکٹ ٹریجری آفس ہے، وہاں پر جو یعنی کہ اسکول کے جو اسٹاف ہیں وہ اگر وہ بل لے کے جاتے ہیں تو ان سے یعنی کہ بل تو لے کے رکھ لیا جاتا ہے لیکن اس کو پروسیس نہیں کیا جاتا اور اس کو ٹوکن نہیں لگایا جاتا. تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ اس معاملے میں جو صوبائی وزیر تعلیم ہیں وہ اس کا کوئی نوٹس لیں گے اور اس کی کوئی امید رکھتے ہیں کہ ان 2-4 دنوں میں اس معاملے کو حل کیا جائے گا. نہیں تو پھر یہ اتنے جو پیسے ہیں جو 47 کروڑ روپے ریلیز ہو چکے ہیں، بہرحال رکھے تو 87 کروڑ روپے گئے ہیں، تو بہرحال یہ پیسے لیپس ہو جائیں گے اور پورے سندھ کے یہ رقم، پوری سندھ کی رقم 18 ارب 63 کروڑ روپے ہے. یہ کوئی چھوٹی رقم نہیں ہے، بڑی رقم ہے.
اور तालीम की मद में अगर इस रकम को स्कूलों की बेहतरी के लिए खर्च किया जाएगा तो उसके बेहतर नताइज हासिल हो सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि कोई इन्हीं जल्द ही 2-4 दिनों में कोई बेहतरी आएगी। इसके साथ ही आपसे लेंगे इजाज़त, फिर हाज़िर होंगे नए वीडियो के साथ। एक मरतबा फिर आपसे गुजारिश कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आइकन दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब, फॉलो और लाइक करें। शुक्रिया।